बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे इमरान खान का तिब्बी मुआयना, अडयाला जेल, मरकज़ निगाह, सेल अफरीदी की तल्ख़ कलामी और अवाम का जमे गफ़ीर, ये सब चीज़ें जो हैं इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। और जंग के हवाले से भी बताएंगे कि ट्रंप ने क्यों मुलतवी किया ईरान पर हमला, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले इमरान खान के हवाले से ख़बरें जो हैं वो चूँकि ज़्यादा हैं, उस वाले से बातचीत कर लें। सबसे पहले तो वज़ीर आला KPK की इस्लामाबाद पुलिस से तल्ख़ कलामी हुई है। पुलिस से तल्ख़ जुमलों के तबादले के दौरान वज़ीर आला सेल अफरीदी ने कहा कि तुम पाकिस्तान तोड़ना चाह रहे हो, तुम 4.5 करोड़ अवाम के नुमाइंदों को क्यों रोक रहे हो। और वज़ीर आला ने पुलिस अफसर से मुतालबा किया कि रास्ता खोलो। और वज़ीर आला के साथ PTI कारकुनान ने शेम शेम के नारे भी लगाए। और पुलिस ने 26 नंबर चुंगी पर कंटेनर लगा दिए। रुकावटें खड़ी होने से एयरपोर्ट से आने वाले मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना, ट्रैफिक बहाव में मुसलसल खलल और मोटरवे पर गाड़ियों की लंबी कतारें शुरू हो गई और आवाम की तादाद भी बढ़ना शुरू। जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आवाम की तादाद भी वहाँ पर बढ़नी शुरू हो गई है। और हुकूमत में मुझे ये समझ नहीं आ रही कि हुकूमत एक अपने लिए ख़ुद ही एक मसाइल का पहाड़ बना रही है। अगर इमरान खान से मुलाकात हो जाए तो इसमें क्या मज़ायका है। और इमरान खान की अगर सेहत के हवाले से उनको पता चल जाए, वो मिल लें, उनकी तसल्ली हो जाए, तो इसमें क्या मसला है। इसमें मसला तो कोई नहीं होना चाहिए। इसका मतलब है हुकूमत कुछ छुपा रही है। जो इमरान खान की बहनों के जो खदशात हैं वो यही हैं कि हुकूमत कुछ छुपा रही है। और हुकूमत अगर नहीं कुछ छुपा रही तो हुकूमत को इस पर जो है वो वाज़िया लाइन लेनी चाहिए। और ये भी मैं आपको बताऊं कि वीडियोज़ में मौजूद है कि जब सेल अफरीदी वहाँ पर पहुँचे तो हेलीकॉप्टर के ज़रिए भी निगरानी की जा रही है। ये अल्लाह माफ़ करे, कोई दहशतगर्द आ गए हैं। एक सूबे का वज़ीर आला है, एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव है, और आप जो उसके साथ सलूक कर रहे हैं, जब जवाब में वो कोई बात करते हैं तो यहाँ पर गद्दारी के फतवे लगाना शुरू कर देते हैं। और यहाँ पर जो आपके लाइक माइंडेड साफ़ी हैं वो ये बातचीत करना शुरू करते हैं, ओ जी ओ बड़ा बुरा हो गया जी, ओ जी जनाब इतनी तल्ख़ बात तो नहीं करनी चाहिए थी। तो जो आप एक सूबे के वज़ीर आला के साथ सलूक कर रहे हैं, क्या वो ठीक है? तो ये अपने रवैयों को बदलना होगा, वरना मामला बिगड़ते जाएंगे। और ये मैं आपको बता दूं, अगर सेल अफरीदी इसी तरह हर मंगल अडयाला आते रहे तो इसका रिज़ल्ट निकल आएगा। क्योंकि ये पिछले दिनों इनकी खामोशी और ये सब कुछ करने की वजह से जो है ना, वो हुकूमत को जो है वो हुकूमत चाह रहा था आगे चलेगी। उन्होंने बिल्कुल मुलाकातें भी बंद, अपनी मर्ज़ी से सारा कुछ वो कर रहे हैं। और अब आप देखें कि एक तरफ मुलाकात भी करने दी जा रही है और ख़बरें अब चलवाई गई हैं जो इस टाइम तमाम साइट्स पर मौजूद है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इमरान खान का अडयाला जेल में तिब्बी मुआयना। जेल ज़राए के मुताबिक डॉक्टर्स मेडिकल टीम के हमरा अडयाला जेल से वापस रवाना हो गए हैं। ज़राए का कहना है कि इमरान खान का तिब्बी मुआयना डॉक्टर आरिफ खान और प्रोफेसर नदीम कुरैशी ने किया, जबकि माहिर अमराज चशम को पिम्स मेडिकल टीम की मावनत भी हासिल थी। डॉक्टरों ने इमरान खान की आई की मुतासरा आंख का फॉलोअप मुआयना किया, जबकि मुतासरा आंख के अलावा भी मुकम्मल तिब्बी मुआयना किया गया। तो अब बात यह है कि आप कहते हैं कि जनाब मुल्क तरक्की कर रहा है, हमने तो बड़े झंडे गाड़े हुए हैं, और एक साबिक वज़ीर आज़म को आप जो है वो हस्पताल वो भी रात के अंधेरे में लेके जाते हैं, उनकी फैमिली की मौजूदगी नहीं होती, उनके जो ज़ाती मालजीन हैं उनसे दूर रखा जा रहा है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो शुक व शुबात पैदा कर रही है और गमो गुस्सा बढ़ा रही हैं। एक तरफ आपके मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम है, दूसरा मैशत का बेड़ा गर्क करके रख दिया है और कह रहे हैं मुल्क तरक्की कर रहा है। पता नहीं कहाँ पर तरक्की कर रहा है। मुल्क तरक्की कर रहा है बिजली के बिलों में, मुल्क तरक्की कर रहा है गैस के बिलों में, मुल्क तरक्की कर रहा है पेट्रोलियम की कीमतों में, मुल्क तरक्की कर रहा है जनाब गरीब आदमी के चलानों से, मुल्क तरक्की कर रहा है कि हर महकमा ऐसा लगा दिया गया है, कभी वो किसी को जाके किसी की दुकान बंद कर देता है, कभी किसी की रूल ऑफ लॉ की हैसियत कोई नहीं। सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल को बुलाया जाता है, अदालत का हुक्म जो है वो मानने से इनकारी है, बल्कि वो पे आने से इनकारी है। तो ये तो अदालतों की हैसियत बना दी गई है। तो ये तो मुल्क तरक्की कर रहा है। आइन और कानून मौजूद नहीं है मुल्क में, उस पर अमल दरामद बिल्कुल मौजूद नहीं है। जिसका जी चाहता है जो वो अपनी मर्जी कर रहा है सरकारी मुलाज़िम। तो ये जो सूरत हाल है ये मुल्क के लिए नुकसानदेह है। ये इससे सरमायाकारी नहीं आएगी पाकिस्तान में। अब जो मर्जी कर ले, सरमायादार अपना तहफ़्फ़ुज़ मांगता है। और दूसरा
اب جو اطلاعات آ رہی ہیں، جب میں ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں، کہ سہیل افریدی اور عمران خان کی بہنوں کا دھرنا ختم کروانے کے لیے پس پردہ بات چیت شروع ہو چکی ہے، لیکن تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ ابھی تک عمران خان کو اسپتال منتقل کرنے کی یقین دہانی پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ تو یہ صدیق جان نے خبر بریک کی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ رات گئے تک کیا ہوتا ہے، لیکن ابھی تک جب میں ویڈیو ریکارڈ کرا رہا ہوں دھرنا دیے بیٹھے ہیں اور لوگوں کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ اور دوسری خبر یہ ہے کہ عمران خان کے بعد بشرا بی بی کو بھی جو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، معاملہ ہائی کورٹ پہنچ گیا ہے۔ مبشرہ خاور مانیکا نے بشرا بی بی کی قید تنہائی کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے۔ درخواست میں اپنا موقف اپنایا ہے کہ بشرا بی بی سے فیملی کی ملاقاتیں بند ہیں، کسی بھی عدالت نے بشرا بی بی کو تنہائی میں قید کی سزا نہیں سنائی۔ تعزیرات پاکستان اور جیل رولز کے تحت ایسی قید غیر قانونی اور اختیارات سے تجاوز ہے۔ تو یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ سب کچھ اختیارات سے تجاوز ہے، جو پاکستان کے قانون میں نہیں آتا۔ یہ سب کچھ جو ہے وہ اختیارات سے تجاوز ہے۔ یہ جب بھی حالات بدلیں گے یہ سب لوگ کٹہرے میں آئیں گے، یہ ہو نہیں سکتا، ورنہ پاکستان ٹھیک نہیں ہوگا۔ پاکستان اسی وقت ٹھیک ہوگا جن لوگوں نے قانون توڑا ہے وہ اس کو قانون کے شکنجے میں لایا جائے گا، ان کو سزائیں دی جائیں گی، اس کے علاوہ یہ ملک بہتر نہیں ہو سکتا۔ اور اب آتے ہیں انٹرنیشنل صورتحال پر۔ ٹرمپ نے جو حملہ روکا وہ اس پر بات کریں گے کہ ٹرمپ نے ایران پر آخری لمحے حملہ کیوں روکا۔ یہ انکشاف جو ہے وہ اسرائیلی صحافی نے کیا ہے۔ اس نے کہا ہے، اسرائیلی صحافی براک راویڈ نے کہا ہے کہ امریکی ذرائع کے حوالے سے دعویٰ کیا ہے کہ سعودی عرب، قطر اور متحدہ عرب امارات نے امریکہ کو واضح پیغام دیا تھا کہ اگر ایران پر حملہ ہوا تو اس کے نتائج اور نقصان خلیجی ممالک کو برداشت کرنا پڑیں گے، تو اس لیے انہوں نے روکا ٹرمپ کو۔ اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ صورتحال ایسی ہے، اور ٹرمپ نے بھی اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ ایران پر آج حملہ کرنے والے تھے مگر سعودی عرب، امارات اور قطر نے روک دیا۔ اب ٹرمپ جو ہے وہ کندھے پہ رکھ کے بندوق چلا رہا ہے، پہلے پاکستان سے فیس سیونگ لے رہا تھا، اب فیس سیونگ لے رہا ہے سعودی عرب، قطر اور یو اے ای سے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ اتنی بڑھ کے اتنی مارنی چاہیے جس پر آپ عمل کر سکیں۔ اور دوسری جانب روس کا بھی واضح طور پر دو ٹوک موقف ہے کہ ایران کو یورینیم افزودگی کا پورا حق حاصل ہے۔ یہ روس نے دو ٹوک موقف اپنایا ہے، اور ایران نے جو ہے وہ واضح طور پر یہ کہا ہے کہ امریکہ نے اگر دوبارہ حملہ کیا تو ہماری فوج نشانہ لگائے ٹریگر دبانے کے لیے تیار بیٹھی ہے۔ تو یہی وجہ ہے اصل میں کہ ایران نے اپنا ٹارگٹ مکمل طور پر سیٹ کیا ہوا ہے، لیکن یہ اس کا مکمل پرامن طریقے سے مذاکرات کے ذریعے حل نکلنا چاہیے۔ ایسے گو مگو کی کیفیت میں امریکہ تو کوسوں دور بیٹھا ہے، لیکن خطے کے تمام ممالک متاثر ہو رہے ہیں، بلکہ دنیا پوری متاثر ہو رہی ہے۔ آپ نے حرمت جو ہے 20% جو ہے وہاں سے رسد جاتی ہے، تو اس پر جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جب تک یہ نہیں ہوتا، یہ تو ٹرمپ تو کمائی کر رہے ہیں، جو ان کا اپنا میڈیا بتا رہا ہے، ان کے اپنے تجزیہ نگار بتا رہے ہیں کہ ایک ٹائم میں بیان دیتے ہیں کہ مارکیٹ بند ہونے والی ہوتی ہے کہ جی جناب ہم حملہ کر دیں گے، جب مارکیٹ کھلتی ہے تو کہہ دیتے ہیں ہمارے مذاکرات جاری ہیں، تو جلد معاملہ تو ہو جائے گا۔ تیل کی قیمتیں اسی چکر میں یہ پیسے بناتے ہیں ان کے فرنٹ مین۔ تو یہ وہ صورتحال ہے، اس لیے اب دنیا کو اس پر پریشرائز کرنا ہوگا، امریکہ کو، کہ وہ جو ہے وہ ہر صورت جو ہے وہ مستقل طور پر جنگ بندی کے معاملات میں آگے آئے۔ اور امریکہ اس پر تیار بھی تقریباً اب نظر آ رہا ہے، کیونکہ اگر انہوں نے اٹیک کیا تو ایران ان کو اس ٹائم منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ کہیں کہ ہم تباہی مچا دیں گے تو ایران کچھ نہیں کرے گا، ایران نے سب کچھ کر کے دکھایا ہے۔ تو دونوں صورتحال دیکھیں تو پاکستان کی صورتحال بھی جو ہے وہ انٹرنیشنل صورتحال کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان سے انعام ملنا، اب تو وہ سائفر والی چیزیں، یورپ کا کہنا، امریکہ کا کہنا، وہ ثابت کر گیا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ کہاں سے ہوئے اور کن کو تکلیف تھی پاکستان میں مداخلت کرنے کی، یہ بھی اب دنیا جان چکی ہے۔ اگر پھر بھی یہ کہیں، اور بڑی بات یہ ہے کہ یہ اس پر بات کوئی نہیں کر رہا کہ جناب یہ ہوا کیوں، یہ کر رہے ہیں کہ یہ سائفر لیک کیسے ہو گیا، یہ کہاں سے چلا گیا، تو وہ بھی انہوں نے ڈراپ سائٹ والوں نے بتا دیا ہے کہ ہمیں کہاں سے یہ سائفر ملا ہے۔ تو اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔